बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम, हुरूफ़ अत्फ़ के मुताल्लिक़ बहस चल रही है। हुरूफ़ अत्फ़ में से कुछ का सबक हम पहले पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे ला, बल और लाकिन। देखिए, वला वबल वलाकिन जमीउहा लिसुबूतिल हुक्म लिअहदिल अमरैन मुअय्यनन। ला, बल और लाकिन ये तमाम दो अमरों में से किसी एक के लिए हुक्म के साबित होने पर दलालत करने के लिए आते हैं मुतय्यन तौर पर। ला, बल और लाकिन ये दो अमरों में से किसी एक के लिए मुतय्यन तौर पर हुक्म के साबित होने पर दलालत करने के लिए आते हैं। औ इम्मा और अम, इसके मुताल्लिक हमने पढ़ा था कि दो अमरों में से किसी एक के लिए हुक्म के साबित होने पर दलालत करते हैं, लेकिन मुबहम तौर पर, और यहाँ मुतय्यन तौर पर। क्या मतलब है? मतलब यह है कि दो अमरों में से एक के हुक्म को साबित करते हैं मुतय्यन तौर पर। मिसाल से उसको समझ लीजिए, जैसे जानी ज़ैदुन ला अमरुन, मेरे पास ज़ैद आया ना कि अम्र। अब इस मिसाल में दो, एक ज़ैद है और एक अम्र है, ये दो हैं। इसमें से एक के लिए हुक्म को साबित करेगा, जैसे जानी ज़ैदुन, मेरे पास ज़ैद आया, ला अमरुन, ना कि अम्र। तो अब यहां तायीन हो गई ज़ैद के आने की और अम्र के ना आने की। तो हुक्म साबित हुआ ज़ैद के आने के लिए। तो तीनों में से ला, बल और लाकिन हर एक का माना अलग है, लेकिन दो अमरों में से किसी एक के हुक्म को ये साबित करेंगे। अम्मा ला, बहरहाल ला, फलिनफ़ी मा वजब लिल अव्वल यानी सानी, तो ये दूसरे से नफी के लिए आता है, उस चीज के लिए जो पहले के लिए साबित है। यानी फलिनफ़ी यानी सानी, दूसरे से नफी के लिए आता है, मा वजब लिल अव्वल, जो पहले के लिए साबित हो। जैसे जानी ज़ैदुन ला अमरुन, तो अब ला अमरुन के जरिए से नफी हो गई उस चीज की जो पहले के लिए साबित थी। पहले के लिए यानी मातूफ अलैह के लिए आना साबित था। ज़ैदुन मातूफ अलैह के लिए आना साबित है, तो यही आना दूसरे के लिए नफी हो गई। जानी ज़ैदुन, मेरे पास ज़ैद आया, ला अमरुन, अम्र नहीं आया। तरकीब कैसे करेंगे? जा फेल नून वक़ाया का मुतकल्लिम मफ़ऊल भी, ज़ैदुन मातूफ अलैह, ला हर्फ़ अत्फ़ और अमरुन मातूफ, मातूफ अलैह मातूफ मिलकर जा का फ़ाइल, फ़ेल फ़ाइल मिलकर जुमला फ़इलिया ख़बरिया। तो ला नफ़ी यानी सानी, यानी दूसरे से नफ़ी के लिए आता है, मा वजब लिल अव्वल, जो पहले के लिए साबित हो। वबल लिल इज़राबी, और बल इज़राब के लिए आता है पहले से, और इस्बात के लिए आता है दूसरे के लिए। और बल पहले से एराज के लिए और दूसरे के इस्बात के लिए आता है। क्या मतलब है एराज और इस्बात का? पहले इसको समझ लीजिए। एराज का मतलब है जो चीज हम पहले के लिए साबित करना चाह रहे हैं, तो जब बल उसके लिए आता है, जब बल लाया जाता है, तो बल से एराज हो जाता है पहले का। यानी यूं कहा जाए, जाअनी ज़ैदुन, अब जाअनी ज़ैदुन कहने के बाद मेरे पास ज़ैद आया, बल अमरुन, बल क्या अमर आया, मतलब पहले मैंने जो ज़ैद कहा उससे एराज हो गया और अम्र के आने की खबर दी गई। या उर्दू में भी यूं कहा जाता है, हामिद ने सबक लिखा, बल्कि बकर ने लिखा। यानी हामिद से एराज कर दिया गया कि हामिद ने लिखा या नहीं लिखा पता नहीं, लेकिन बकर ने लिखा है। तो बल इज़राब के लिए आता है पहले से, यानी एराज, बल के जरिए से एराज मकसूद होता है, लेकिन दूसरे के लिए इस्बात होता है। जैसे जानी ज़ैदुन बल अमरुन, मेरे पास ज़ैद आया बल्कि अम्र आया, यानी
میرے پاس زید آیا. اب زید آیا یوں کہا گیا، لیکن جب بل کے ساتھ امر کو کہہ دیا گیا تو زید سے اعراض ہو گیا کہ اس کا معلوم نہیں، لیکن امر آیا ہے. تو اب امر کے لیے اس بات ثابت ہو گیا، آنے کا حکم امر کے لیے ہو گیا. وَمَعْنَاهُ اس کا مطلب ہے بل جاءنی عمر، بلکہ میرے پاس امر آیا. وَمَا جَاء بَكْرٌ بل خالد، بکر نہیں آیا بلکہ خالد. یعنی ما جاء بکر، بکر نہیں آیا بلکہ خالد. معناہ بل ما جاء خالد، اس کا مطلب ہے کہ خالد نہیں آیا. تو بل پہلے سے اعراض اور دوسرے کے اثبات کے لیے آتا ہے، اور لا پہلے کے لیے جو چیز ثابت ہو وہ دوسرے سے اسی چیز کی نفی کر دیتا ہے. تو لا کے ذریعے سے امر کی زیدن کی تعین ہو جاتی ہے کہ زید آیا ہے، امر نہیں آیا، اور اضراب کے ذریعے دوسرا یعنی معطوف کا حکم ثابت ہو جاتا ہے معطوف کے لیے. ترکیب بھی اسی طرح کریں گے جیسے بھی ہم نے اوپر کی ہے. جانی زید لا عمر میں جانی زید بل عمر، جانی زید جا فعل نون وقایا کا متکلم مفعول بھی، زید معطوف علیہ بل حرف عطف اور عمر معطوف، معطوف علیہ مل کر جا کا فاعل. ولیکن للاستدراکی، اور لیکن استدراک کے لیے آتا ہے. استدراک کا مطلب ہم حروف مشبہ بالفعل کے سبق میں پڑھ چکے ہیں، یعنی کلام سابق سے ہونے والے وہم کو دور کرنا. وَيَلْزَمُهَا النَّفْيُ قَبْلَهَا، اور اس سے پہلے نفی لازم ہے. جیسے ما جاءنی زید، زید نہیں آیا. ما جاءنی زید، زید نہیں آیا. لیکن عمر جاء، لیکن عمر آیا. وبعدها، یا اس کے بعد نفی لازم. وَيَلْزَمُهَا النَّفْيُ قَبْلَهَا، اس سے پہلے نفی لازم ہو، او بعدها، یا اس کے بعد نفی لازم ہو. جیسے قام بکر لیکن خالد لم يقم، بکر کھڑا ہوا لیکن خالد کھڑا نہیں ہوا. اب ایک چیز اور آپ یہاں سمجھ لیجئے، لیکن میں استدراک کے لیے آتا ہے. استدراک مطلب کلام سابق سے ہونے والے وہم کو دور کرنا. جیسے ما جاءنی زید، زید نہیں آیا، تو یہ وہم ہو سکتا ہے کہ زید نہیں آیا تو عمر بھی نہیں آیا ہوگا، تو وہ وہم کو ختم کیا جائے گا. لیکن امر جاء، لیکن امر آیا. اسی طرح بکر کھڑا ہوا تو یہ وہم ہوگا کہ بکر کے ساتھ خالد بھی رہتا ہے تو خالد بھی کھڑا ہوا ہوگا، تو کہا جائے گا قام بکر لیکن خالد لم يقم. اسی طرح لیکن ایک ہے اور ایک لیکن ہے. لیکن جو ہے وہ حرف مشبہ بالفعل ہے، اور اس کے بعد آنے والا اسم اس کا اسم ہونے کی وجہ سے منصوب ہوتا ہے اور اس کی خبر ہوتی ہے. لیکن لیکن یہ جو حرف عطف ہے یہ لیکن ہے، اور لیکن یہ حرف غیر عامل ہے، یہ عمل نہیں کرتا، جبکہ وہ عامل ہوتا ہے اور اس کا ایک اسم اور ایک خبر ہوتی ہے، جبکہ لیکن کا اسم و خبر نہیں ہوتی. اس کے بعد آنے والا جو اسم فعل ہو وہ معطوف ہوتے ہیں. اس کے بعد آنے والا جو اسم ہوگا وہ معطوف، اور اس سے پہلے جو ہے وہ معطوف آنے. قام بکر لیکن خالد لم يقم. اب اس میں جو لیکن ہے یہ حرف مشبہ بالفعل نہیں ہے بلکہ حرف عطف ہے. تو آج کا ہمارا یہ سبق ہے جس میں سے سوال نمبر 1، اس کے سوالات دیکھ لیجئے. سوال نمبر 1، لا بل اور لیکن یہ کس معنی کے لیے آتے ہیں؟ ہر ایک کی تفصیل ما مثال بیان کیجیے. سوال نمبر 2، اضراب اور اثبات کا کیا مطلب ہے؟ سوال نمبر 3، استدراک کسے کہتے ہیں؟ اور سوال نمبر 4، لیکن اور لیکن حرف مشبہ بالفعل میں کیا فرق ہے؟ اسی طرح جاءنی زید لا عمر، اس کی ترکیب نحوی کیجیے. جاءنی زید لا عمر
اس کی ترکیب نحوی کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔